मेरी शादी का पहला दिन था, मगर किसी ने भी मुझे नाश्ते पर ना बुलाया था। मैं खुद ही उठकर बाहर आ गई थी, क्योंकि मेरा शौहर थोड़ा जल्दी ही उठकर कहीं चले गए थे और उन्होंने मुझे जगाना भी ज़रूरी नहीं समझा था। मुझे उनके इस रवैये पर थोड़ी हैरत हुई, मगर फिर मैंने सोचा कि शायद उनको किसी ज़रूरी काम से जाना होगा, इसीलिए वो चले गए होंगे। मैं बाहर आई तो मेरी सास मेरी नंद को नाश्ता करवा रही थी, और शादी से पहले मैं कभी भी अपनी उस नंद से नहीं मिली थी, और ना कभी मेरी सास ने इस बात का जिक्र किया था कि वो ज़हनी तौर पर ठीक नहीं है। फिर मैं भी उसके पास जाकर बैठ गई। मेरी सास चम्मच के ज़रिए मेरी नंद को दलिया खिलाने में मसरूफ़ थी। जब मैं भी एक कुर्सी पकड़कर बैठ गई तो मेरी सास ने अजीब गुस्से भरी नज़रों से मुझे देखा, जैसे उनको मेरा यहाँ आना पसंद ना हो। मैं सिमटकर बहुत सहम सी गई थी, क्योंकि मैं इन सब रवैयों की आदी नहीं थी। बेशक ही मेरा ताल्लुक एक गरीब घर से था और ये लोग मिडिल क्लास फैमिली से थे। मेरी नंद के मुंह से वो दलिया बाहर आ रहा था। मैं बहुत हैरान होकर उसे देखने लगी। फिर मैंने अपनी सास से पूछा कि ये कौन है, तो वो बुरी तरह से मुझ पर चिल्लाने लगी और कहने लगी, दिखाई नहीं दे रहा, ये मेरी बेटी है। फिर वो उसे वहां से उठाकर कमरे में ले गई और मैं उन्हें जाते हुए देखती रही। तभी काम वाली मासी ने मेरे सामने आकर चाय पराठा रखा, जो मैंने आधा ही खाकर उसे वापस किया, क्योंकि मेरा जरा भी दिल नहीं चाह रहा था। मुझे इन सब रवैयों की उम्मीद अपनी सास से हरगिज नहीं थी। जब वो मेरा रिश्ता लेकर मेरे घर आई थी तो मुझे बहुत लाड और प्यार दिखा रही थी, और अम्मी से कह रही थी कि बिल्कुल मैं अपनी बेटी की तरह इसको रखूंगी। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। मगर यहाँ तो मामला ही उलट था। मेरे दुल्हे मियाँ का तो कोई अता पता ही नहीं था। वो बिन बताए न जाने कहाँ चले गए थे, मगर रात को उनका रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा होता। मैं अपने कमरे में बैठी अपनी ड्रेसिंग टेबल पर अपने मेकअप का सामान सेट कर रही थी। तभी काम वाली मासी मुझे बुलाने आई कि अम्मा जी ने आपको बुलाया है। मैं फौरन ही उठकर उसके साथ बाहर आ गई। फिर मेरी सास ने कहा कि मासी का आधा काम तुम बंटवा लिया करोगी। अब से किचन की जिम्मेदारी तुम्हारी है, जबकि मासी सिर्फ डस्टिंग और बर्तन ही किया करेगी। सुबह, दोपहर और शाम का खाना अब तुम्हें ही बनाना होगा, क्योंकि नायला की तबीयत ठीक नहीं रहती, इसलिए वो परहेजी खाना खाती है। मैंने हामी में सर हिला दिया और मासी के साथ किचन में चली आई। तभी कुछ देर बाद एक औरत हमारे घर में दाखिल हुई, जिसने एक लंबी सी काली चादर ओढ़ी हुई थी। मेरी सास उसका हाथ पकड़कर उसे नायला के कमरे में ले गई। फिर मैंने मासी से पूछा कि ये कौन है, तो वो मुझे बताने लगी कि ये इस गांव की सबसे मशहूर दाई हैं। मैंने दांतों तले से उंगलियां दबा दी। नायला की तो शादी नहीं हुई, फिर मेरी सास उसे दाई से चेकअप क्यों करवा रही है? तभी उस काम वाली के हाथ से बर्तन छूट गया। वो बहुत घबरा कर रह गई। उसने मुझे कुछ भी ना बताया। अब मुझे बहुत तजस्सुस होने लगा था कि आखिर दाई ही क्यों नायला का इलाज करने आई है। कुछ देर तक मेरा शौहर भी घर में दाखिल हो चुका था। मैंने पालक सब घर वालों के लिए बनाई थी, जबकि नायला के लिए मैंने अलग से दलिया बनाकर रख दिया था। अम्मा ने मुझे चूल्हा चौका संभालने में ताक कर दिया था और मुझे हर तरह के खाने बनाने आते थे। हम 3 बहनें थीं और मैं सबसे बड़ी थी, इसीलिए अम्मा ने घर के सारे कामकाज मुझे पहले से ही सिखा दिए थे। फिर मैं कमरे में दाखिल हुई और अपने शौहर से खाने का पूछने लगी, तो उसने बहुत प्यार भरी नज़र से मुझे देखा और कहने लगे, मैं किसी ज़रूरी काम से बाहर गया था, तुम सोई हुई थी, इसीलिए तुम्हें जगाना मुनासिब नहीं समझा। उनका इतना अच्छा रवैया देखकर मैं बहुत खुश हो गई। फिर उनसे कहने लगी, कोई बात नहीं, मुझे मालूम था कि आप किसी काम से ही गए होंगे। फिर मैं उनका और अपना खाना कमरे में ही ले आई। जब हम दोनों खाना खाकर फारिग हुए तो मेरी सास की चिंघाड़ती हुई आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। वो कहने लगी, तुम्हारी इतनी जुर्रत कि तुम खाना कमरे में ले गई थी। तुम्हें मालूम भी है कि हम सब घर वाले एक साथ खाना खाते हैं। फिर मैं उनसे कहने लगी कि मेरे शौहर को भूख लगी थी, इसीलिए मैंने अपना और उनका खाना कमरे में ही लगा दिया था। वो किसी काम से सुबह ही सुबह बाहर चले गए थे। जब वापस आए तो उन्होंने मुझसे खाना मांगा। फिर मेरी सास ने मेरे शौहर को बुलाकर उनकी खूब बेइज्जती की, तो उन्होंने अपनी माँ को कोई भी जवाब नहीं दिया और माजरत कर ली कि आइंदा हम कभी भी खाना कमरे में नहीं खाएंगे। मैं एक बात नोट कर रही थी कि जब भी मैं अपने शौहर के साथ थोड़ा हंस बोल लेती तो मेरी सास के चेहरे का रंग उड़ने लगता था। शायद उनसे ये बात बर्दाश्त ही नहीं होती थी, क्योंकि मेरा शौहर एक ही इस घर में कमाने वाला था। मेरे ससुर की बहुत अरसा पहले ही वफात हो चुकी थी। 2 दुकानें थीं जो किराए पर चढ़ी हुई थी, मगर कारोबार की सारी देखभाल मेरा शौहर ही करता था।
ایک عجیب سی خاموشی اس گھر میں ہر وقت چھائی رہتی تھی۔ میرا دل گھبرانے لگتا تھا کہ یہاں پر اتنا ویرانہ کیوں ہے۔ میری ساس ہر وقت نائلہ کے آگے پیچھے رہتی، اس کو وقت پر دوائیاں کھلاتی اور خود ہی اپنے ہاتھ سے اس کو کھانا کھلاتی رہتی تھی۔ کبھی کبھی میں ایک بات نوٹ کرتی کہ میری ساس ایک آدھ گھنٹے کے لیے کسی کی طرف چلی جاتی تھی، مگر وہ ہرگز بھی مجھے یہ بتانا ضروری نہیں سمجھتی تھی کہ وہ کہاں جا رہی ہیں۔ انہوں نے اب کام والی ماسی کو بھی سختی سے منع کر دیا تھا کہ میرے ساتھ زیادہ گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ بھی اب دب کے ہی رہتی تھی۔ شادی کو 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ مجھے اپنے گھر والوں کی بہت یاد ستانے لگی۔ پھر میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے امی کی طرف چھوڑ آئیں۔ اس گھر کے تو عجیب ہی رسم و رواج تھے، کیونکہ جب سے میری شادی ہوئی تھی یہاں پر کوئی بھی آتا جاتا نہ تھا، بس ایک دائی ہی آتی تھی جو نائلہ کے کمرے میں چلی جاتی اور پھر خاموشی سے واپس چلی جاتی۔ میں نے آج تک اس دائی سے دعا سلام نہیں کی تھی، اور نہ ہی میری ساس نے مجھے اتنی اجازت دی تھی کہ میں اس سے کچھ بھی بات کر سکوں۔ میں جب بھی ساس سے کسی بھی بات کے متعلق پوچھتی تو وہ ایک جھنکارتی ہوئی آواز کے ساتھ مجھے ڈانٹ دیتی، تاکہ مزید مجھ پہ سوال کرنے کی ہمت پیدا نہ ہو سکے۔ شادی کے بعد میں بہت خاموش رہنے لگی تھی۔ جب میرا شوہر گھر آتا تو میں اس کے ساتھ ہی تھوڑا بہت ہنس بول لیتی تھی، مگر وہ بھی بہت تھکے ہارے گھر آتے تھے کیونکہ ان کو بہت سارا کام سنبھالنا ہوتا تھا۔ میرا شوہر جب بھی گھر آتا تو اپنی ماں سے چھپ کر میرے لیے کوئی چیز لے کر آتا۔ ان کو اپنی ماں سے بہت زیادہ خوف محسوس ہونے لگتا تھا، کیونکہ وہ اپنی ذہنی مریضہ بیٹی کی دیکھ بھال کرتے کرتے اب بہت چڑچڑی ہو گئی تھی، اور وہ نہیں چاہتی تھی کہ گھر میں کوئی بھی شور شرابہ ہو۔ ایک دن میں سبزی کاٹنے باہر ہی بیٹھی ہوئی تھی جب میرا شوہر آیا اور اس نے مجھے میری ضرورت کا منگوایا ہوا سامان دیا۔ میں اس سے تھوڑا بہت ہنس کر بات کر رہی تھی، تبھی میری ساس چلاتی ہوئی آئی اور مجھ پر برس پڑی کہ تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ میں شور پسند نہیں کرتی؟ تمہیں معلوم بھی ہے کہ تم لوگوں کے تیز بولنے کی وجہ سے میری بیٹی کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، اس لیے ہمیشہ خاموش رہا کرو۔ اپنے بیٹے سے زیادہ اب وہ مجھ پر بھڑک اٹھی تھی۔ پھر ان کے بیٹے نے انہیں سمجھایا کہ آخر کب تک ہم یوں زبان سیکھ کر اس گھر میں گزارا کریں گے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ میری ساس مجھ پر غصہ کرنے لگی کہ میں نے ہی ضرور اپنے میاں کو ان کے خلاف بھڑکایا ہے، ورنہ پہلے تو وہ ایسے کبھی نہ تھے۔ حالانکہ میرے شوہر دیکھتے آ رہے تھے کہ میں کس قدر سارے گھر کے کام کاج کرتی پھرتی ہوں، مگر پھر بھی مجھے کچھ بھی بولنے کی ہمت نہیں ہے۔ میں اپنے شوہر کے حسن سلوک کی وجہ سے ہی خاموشی سے ہر چیز برداشت کرتی تھی، مگر ایک بات تھی جو مجھے آج تک سمجھ نہ آئی تھی۔ جب نائلہ کنواری تھی تو اس کا چیک اپ دائی ہی کیوں کرنے آتی تھی، جبکہ میری ساس کو یہ چاہیے تھا کہ اس کو کسی اچھے سے سائیکالوجسٹ کے پاس لے جاتی اور اس کے دماغ کا اچھے سے علاج کرواتی۔ نائلہ اتنی بھی زیادہ پاگل پن کا شکار نہ تھی، بس وہ بہت عجیب طریقے سے خاموش رہتی تھی اور بات بھی نہیں کرتی تھی۔ مجھے پورا یقین تھا کہ اگر شہر میں کسی اچھے ڈاکٹر سے اس کا علاج ہو جائے تو نائلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ پھر ایک دن جب میں کھانا بنا رہی تھی، نائلہ کا کمرہ کچن کے قریب ہی تھا، جب دائی میری ساس سے کہنے لگی کہ معاملہ اب مزید گھمبیر ہوتا جا رہا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ بات ہمارے ہاتھ سے اب نکلنے لگی ہے۔ ایسا نہ ہو کہ یہ بات سارے محلے میں پھیل جائے اور تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل بھی نہ رہو۔ یہ بات سننا تھی کہ میرے سر پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ آخر ایسا کون سا راز تھا جو نائلہ سے جڑا ہوا تھا اور میری ساس سب سے چھپاتی پھر رہی تھی؟ اب میرے دل میں بھی تجسس پیدا ہو گیا تھا۔ میری ساس کبھی بھی نائلہ کو اکیلا نہ چھوڑتی تھی، ہر وقت اس کو اپنے ساتھ ہی رکھتی تھی، اور مجھے بھی کہیں آنے جانے کی اجازت نہیں دیتی تھی تاکہ میں گھر کی کوئی بھی بات کسی باہر والے سے نہ کر دوں۔ میری شادی کو 3 ماہ گزرنے والے تھے، مگر میں اس گھر میں اپنی کوئی بھی اہمیت پیدا نہ کر پائی تھی۔ میری حیثیت ایک نوکرانی سے زیادہ نہیں تھی۔ اس بار اس دائی کی باتیں سننے کے بعد میں نے ارادہ کر لیا کہ میں اس راز کے بارے میں ضرور جان کر رہوں گی جس نے ہمارے گھر کے سکون کو برباد کر رکھا ہے۔ مجھے یقین تھا کہ جب میں اس راز کے بارے میں جان جاؤں گی تو ضرور اس کا کوئی نہ کوئی حل نکال لوں گی، پر اس سے پہلے میری ساس نے میرے ارادوں پر پانی پھیر دیا۔ جیسے ہی میری ساس باہر نکلی اور دائی کو دروازے پر خدا حافظ کہنے کے بعد مجھے آ کر کہنے لگی، بہو تم کچھ مہینوں کے لیے اپنے میکے چلی جاؤ۔ مجھے بہت حیرانی ہوئی کہ ساس مجھے میکے جانے کے لیے کیوں کہہ رہی ہیں، جبکہ اس سے پہلے ایک بار میں نے ساس سے میکے جانے کی اجازت بھی مانگی تھی، پر انہوں نے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا کہ نائلہ کی طبیعت صحیح نہیں رہتی، وہ نائلہ کا خیال رکھتی ہیں تو گھر کو کون سنبھالے گا۔
اسی لیے میں گھر سے میکے جانے کے بارے میں اب کبھی بھی نہ سوچوں۔ پر اب خود جب میری ساس مجھے میکے جانے کا بول رہی تھی تو مجھے ضرور دال میں کچھ کالا لگ رہا تھا، پر میں مجبور تھی، ساس کے آگے کچھ بھی نہیں بول سکتی تھی۔ ساس نے مجھے اتنی اجازت بھی نہ دی تھی کہ میں ان سے اس بارے میں سوال کر سکوں کہ وہ مجھے مائکے کیوں بھیجنا چاہتی ہیں۔ میں نے ان کو ہاں کرتے ہوئے صرف اتنا ہی کہا تھا کہ جب میرے شوہر گھر آ جائیں گے تو ان سے کہوں گی کہ آپ مجھے چھوڑ کر آئیں، پر میری ساس نے مجھے اتنا موقع بھی نہیں دیا تھا اور خود ہی رکشہ کروا کر مجھے میکے روانہ کر دیا اور بول دیا کہ میں خود اپنے بیٹے سے بات کر لوں گی، تم ابھی چلی جاؤ، میں تمہارے شوہر کو وہاں تم سے ملنے کے لیے بھیج دیا کروں گی۔ مجھے میکے بھیجنے کی وجہ تو نائلہ ہی تھی، کیونکہ دائی کی باتیں سننے کے بعد اب مجھے یقین ہو گیا تھا کہ نائلہ کے ساتھ کوئی نہ کوئی بڑا مسئلہ ضرور ہے جس کو میری ساس میرے سامنے ظاہر ہونے نہیں دینا چاہتی، پر وہ مسئلہ کیا تھا یہ اب تک میں نہیں جانتی تھی۔ ساس کے کہنے پر میں بھی میکے چلے آئی، کیونکہ مجھے بھی امی اور بہنوں کی بہت ہی یاد آتی تھی اور ان سے ملنے کا بہت ہی من تھا۔ اس طرح اچانک مجھے رکشے پر اکیلے ہی آتے جب امی نے دیکھا تو امی تھوڑی پریشان ہونے لگی کہ شاید میں گھر سے ناراض ہو کر آئی ہوں، پر جب میں نے ساری حقیقت سے امی کو آگاہ کیا کہ میری ساس نے خود ہی مجھے یہاں پر کچھ مہینے رہنے کے لیے بھیجا ہے تو وہ بھی خوش ہونے لگی اور کہنے لگی کہ شاید میری ساس کو میرا اتنا خیال ہے کہ وہ مجھے اپنی ماں اور بہنوں سے اتنا وقت ملنے کے لیے بھیج رہی ہیں۔ میں نے بھی امی کو اس خوش فہمی میں ہی رہنے دیا اور اپنی ساس کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا، کیونکہ میری ماں نے میری بہت اچھی تربیت کی تھی اور ہمیشہ یہی سکھایا تھا کہ اپنے گھر کی بات اپنے تک ہی رکھنی چاہیے، کسی بھی تیسرے کو نہیں بتانی چاہیے۔ کچھ دنوں کے بعد میرا شوہر مجھ سے ملنے آیا تو وہ مجھے تھوڑا مایوس نظر آ رہا تھا۔ مجھے اس کی مایوسی دیکھ کر علم ہو چکا تھا کہ اس کی ماں نے اسے سختی سے منع کر رکھا ہوگا کہ وہ مجھے اپنے ساتھ گھر نہ لے کر آئے، کیونکہ میں جانتی تھی کہ میرا شوہر میرے بغیر اب ایک دن بھی نہیں گزار سکتا تھا۔ وہ دن میرا شوہر سارا دن میرے ساتھ ہی رہا۔ میری امی اور میری بہنوں نے میری شوہر کی پسند کے کھانے بنائے اور اس کی بہت ہی اچھے طریقے سے خاطرداری کی۔ میرا شوہر پہلی بار سسرال آیا ہوا تھا اور جب یہاں پر اس کو اتنا سارا پیار اور عزت ملی تو وہ بہت خوش ہونے لگا۔ جاتے وقت تھوڑا مایوس ہونے لگا اور کہنے لگا کہ مجھ سے تمہارے بغیر رہا نہیں جاتا، پر امی کی کہی ہوئی بات پر عمل بھی کرنا ہے، اس لیے مجبور ہوں۔ تم اپنا خیال رکھنا، میں تم سے ملنے آتا رہوں گا۔ میرے شوہر کے جانے کے بعد کافی دن گزر گئے پر میرے شوہر نے مجھ سے کوئی رابطہ نہ کیا۔ جب میں نے اپنی ساس کے نمبر پر کال کی تو میری ساس نے بھی کال اٹینڈ نہیں کی۔ اب مجھے کافی پریشانی ہونے لگی کہ آخر کیا بات ہو سکتی ہے جو یہ لوگ مجھ سے رابطہ نہیں کرنا چاہتے۔ مجھے اس بات کا بھی ڈر تھا کہ کہیں میرا بسا بسایا گھر نہ خراب ہو جائے۔ جس طرح میری ساس نے مجھے کوئی بھی وجہ ہونے کے باوجود مجھے میرے میکے بھیج دیا تھا، پر میں اپنا گھر کسی بھی صورت چھوڑنا نہیں چاہتی تھی، کیونکہ مجھے اپنی 2 کنواری بہنوں کے بارے میں بھی سوچنا تھا۔ اگر میں اپنے گھر میں نہ بس پاتی تو میری بہنوں سے بھی یہی سوچ کر کوئی رشتہ نہ جوڑتا کہ اس کی بڑی بہن نے کون سا گھر بسایا ہوا ہے جو چھوٹی بہنیں اب گھر بسائیں گی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ امی کو میری وجہ سے کوئی بھی پریشانی اٹھانی پڑے، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں خود ہی اپنے گھر چلی جاتی ہوں، پھر وہاں پر جو کچھ بھی ہوگا وہ دیکھا جائے گا۔ اس طرح میں رکشہ پکڑ کر گھر جانے لگی۔ راستے میں بس سارا راستہ یہی ڈر تھا کہ کہیں ساس مجھ پر غصہ تو نہیں ہو جائیں گی کہ میں ان کی اجازت کے بغیر اب گھر آ گئی ہوں۔ جیسے ہی میں دروازے تک پہنچی تو دل اور زیادہ دھڑکنے لگا۔ میں نے دروازے پر دستک دی تو کسی نے بھی دروازہ نہ کھولا۔ میں نے 2-3 مرتبہ جب دروازے پر لگی ہوئی بیل بجائی تو ملازمہ نے آ کر دروازہ کھولا، جو بہت ہی پریشان اور گھبرائی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ میں گھر میں اندر داخل ہو کر اس سے پوچھنے لگی کہ کیا بات ہے، تو اس نے مجھے کہا کہ باجی، بڑی باجی بھی گھر پر نہیں ہے اور نائلہ بی بی کی طبیعت بہت زیادہ بگڑنے لگی ہے۔ میں کافی پریشان ہو کر نائلہ کے کمرے میں چلی گئی۔ جب میں وہاں پہنچی تو نائلہ اپنے دونوں ہاتھ پیٹ پر رکھ کر درد سے چلا رہی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیونکہ میں نائلہ کی طبیعت سے واقف نہیں تھی۔ میری ساس ہی اس کی طبیعت کے بارے میں جانتی تھی کہ نائلہ کو کیا مسئلہ ہے اور وہ اس حالت میں کون سی دوائی لیتی ہے۔ مجھے جب کچھ بھی سمجھ نہیں آیا تو میں نائلہ کو لے کر ہسپتال جانے لگی، کیونکہ وہ بہت زیادہ تکلیف میں تھی اور اس کی تکلیف مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ میری اس حرکت پر میری ساس مجھ پر کافی غصہ ہو جائیں گی،
पर नाइला बहुत ज़्यादा चिल्ला रही थी और मुझसे देखा बिल्कुल नहीं जा रहा था। मैं नाइला को लेकर जैसे ही हॉस्पिटल पहुंची और डॉक्टर से चेकअप करवाया तो डॉक्टर ने कुछ टेस्ट लिख कर दिए जो मैंने उसी वक्त करवा लिए। रिपोर्ट्स आने के बाद डॉक्टर ने मुझे जो बात कही तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। डॉक्टर ने मुझे बताया कि आपको लड़की की इस हालत के बाद इसकी शादी नहीं करवानी चाहिए थी, और डॉक्टर मुझसे गुस्सा होकर बोले, क्या बच्ची की जान लेना चाहते हैं जो अब इसको बच्चा ज़ाय करवाने वाली इतनी हैवी डोज दवाइयाँ खिला चुके हो? इससे तो उसकी जान भी जा सकती है। डॉक्टर की बातों से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले जा रहा है। इसके बाद डॉक्टर्स ने कुछ इंजेक्शन नाइला को लगाए, जिसके बाद नाइला काफ़ी सुकून में आ गई। मैंने हैरत ज़दा होकर डॉक्टर से कहा, डॉक्टर साहब इसकी तो शादी नहीं हुई। तो डॉक्टर मुझे कहने लगे, इन रिपोर्ट्स के मुताबिक तो ये लड़की माँ बनने वाली है और ये बच्चा ज़ाय करने के लिए काफ़ी हैवी डोज दवाइयाँ भी खा चुकी हैं। मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा कि ये डॉक्टर क्या बोल रहा है। जब मैंने खुद वो रिपोर्ट्स देखी तो वाकई में वो रिपोर्ट्स पॉजिटिव थी। फिर मुझे समझ आया कि मेरी सास जो दाई को हमेशा नाइला के चेकअप के लिए बुलवाती थी, तो ये राज था इस बात का। नाइला माँ बनने वाली है। अब वो किसके बच्चे की माँ बनने वाली थी ये मुझे मालूम नहीं था। मैं नाइला की दवाइयाँ लेकर जो उस वक्त डॉक्टर ने लिख कर दी थी घर चली गई। जब मैं दरवाजे तक पहुंची तो मुझे सास के चिल्लाने की आवाज़ गली में ही सुनाई दे रही थी, जो मुलाजमा पर चीख रही थी कि मेरी गैर मौजूदगी में उसकी हिम्मत कैसे हुई जो मेरी बेटी को मुझसे पूछे बगैर कहीं भी ले गई। आने दो इसको, इसका तो आज आखिरी दिन होगा घर में। ये बात सुनने के बाद तो मैं काफ़ी परेशान होने लगी कि कहीं मेरी सास मुझे अब घर से ही ना निकाल दें। मैं जैसे ही घर पहुंची तो मेरी सास ने एक ज़ोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर रसीद कर दिया और अपनी बेटी को उसके बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। मेरी सास मुझसे कहने लगी कि निकल जाओ मेरे घर से। मेरी आंखों से ज़ारों कतार आंसू निकलने लगे और मैं अपनी सास से अपनी गलती पूछने लगी कि आखिर मेरा कसूर क्या है जिसकी वजह से आप मुझे घर से निकाल रही हैं। मेरी सास ने मुझे कहा, मैं तुम्हें कोई भी जवाब देना ज़रूरी नहीं समझती, बस मेरे घर से निकल जाओ, मुझे और कुछ नहीं सुनना। मेरी सास को जब मैंने बताया कि जिस गलती की सज़ा में आप मुझे घर से निकाल रही हैं तो वो मेरी गलती यही है ना सिर्फ कि मैंने आपकी बेटी की जान बचाई है। मेरी सास हैरत से मेरी तरफ देखने लगी और कुछ भी नहीं बोल रही थी। फिर मुलाजमा ने मेरी सास को कहा कि बड़ी बाजी, बहू रानी ठीक कह रही है। नाइला बाजी उस वक्त बहुत ही तकलीफ में थी जब बहू रानी उनको अस्पताल लेकर गई। ये तो अच्छा हुआ कि वक्त पर आ गई, वरना अगर ना आती तो नाइला जिस तकलीफ में थी वो तकलीफ बर्दाश्त ना करते हुए आज इस दुनिया से ही चली जाती, क्योंकि उनकी तकलीफ अब बर्दाश्त से बढ़ गई थी। मुलाजमा के बताने के बाद मेरी सास की आंखों से आंसू निकलने लगे। जब मैंने ये महसूस कर लिया कि वो काफ़ी परेशानी और दुख में हैं तो मैं खुद ही उनके पास गई और उनको गले लगा लिया। जैसे ही मैंने उनको गले से लगाया तो वो फूट फूट कर रोने लगी। इस बात से मुझे अंदाज़ा लग गया कि मेरी सास काफ़ी अरसे से रोना चाहती थी, पर उनको किसी का भी कंधा मयस्सर नहीं था। फिर मेरी सास ने मुझे खुद ही बताया कि अब जब तुम जान ही चुकी हो कि नाइला माँ बनने वाली है तो मैं तुम्हें बताती हूँ कि इसके साथ क्या हुआ है। मेरी सास ने मुझे बताया कि 6 महीने पहले मैंने नाइला की शादी करवाई थी और उसके ससुराल वालों को उसकी हालत के बारे में भी मालूम था कि ये ज़हनी तौर पर थोड़ी कमज़ोर है। फिर उनके घर वालों ने ढेर सारा जहेज़ लेने की लालच में नाइला को अपना लिया और मैंने भी नाइला को जहेज़ में हर वो चीज़ दी जो उन लोगों ने मुझसे मांगी थी। शादी के 2 महीनों के बाद ही उन लोगों ने नाइला को पागल कहकर घर से निकाल दिया। इसके बाद मोहल्ले की काफ़ी सारी औरतें मेरे पास अफसोस करने के लिए आती कि तुम्हारी बेटी का घर टूट गया है और उसके सास ससुर ने उसे पागल कहकर घर से निकाल दिया है। तुम्हारी बेटी अगर पागल थी तो तुम्हें उसकी शादी ही नहीं करवानी चाहिए थी। इस पछतावे को लेकर और इस बेइज्जती से बचने के लिए मैं वो मोहल्ला ही छोड़कर दूसरे मोहल्ले में रहने लगी और यहाँ पर आकर मैंने किसी को भी ना बताया कि मेरी बेटी शादीशुदा है, क्योंकि यहाँ पर आने के बाद 2-3 रिश्ते मेरी बेटी के लिए आए थे जो मुझे काफ़ी पसंद थे और मैं अपनी बेटी की शादी करवाना चाहती थी। पर यहाँ आने के 1 महीने के बाद ही मुझे मालूम हुआ कि नाइला माँ बनने वाली है, इसीलिए मैं उसका ये बच्चा गिराना चाहती थी। तो मैंने नाइला को दाई के कहने पर वो हैवी डोज दवाइयाँ खिलाई जिनसे उसका बच्चा गिर जाए और मैं अपनी बेटी की दूसरी शादी करवा सकूं। मैंने अपनी सास को कहा कि आप जानती हैं कि आप इस दाई के कहने पर अपनी बेटी की जान लेने जा रही थी। एक दाई के इलाज से बेहतर था कि आप किसी डॉक्टर के पास चली जाती।
मेरी सास ने कहा कि मैं डॉक्टर के पास इसलिए नहीं जाती थी कि अस्पताल में आते जाते मुझे कोई देख ना ले। दाई को भी मैंने हजारों रुपए दिए थे ताकि वो इस बात को सिर्फ अपने तक ही महदूद रखे और हमेशा के लिए मुंह बंद रखे। पर मुझे मालूम नहीं था कि मेरी बेटी इन दवाइयों को बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। आज अगर तुम ना होती तो शायद मेरी बेटी बच ना पाती। मैं तुम्हारी बहुत बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मेरी बेटी को वक्त पर आकर बचा लिया। मैंने अपनी सास से कहा कि आपको शुक्रिया अदा करने की ज़रूरत नहीं, ये तो मेरा फ़र्ज़ है। नायला मेरे शौहर की नहीं, मेरी भी बहन है। मैं इसको अपनी बहनों की तरह ही समझती हूँ और आपको इस बात को छुपाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है कि नायला शादीशुदा है और बच्चे की माँ बनने वाली है। फिर मेरी सास ने मुझे कहा कि अगर ये बात सबको पता चल जाएगी तो मेरी बेटी से कौन रिश्ता करेगा, कौन उससे शादी करेगा। मैं तो अब बूढ़ी हो चुकी हूँ, कौन उसकी जिम्मेदारी उठाएगा, इस बात को लेकर मैं हमेशा परेशान रहती हूँ। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि उसकी शादी हो जाए और उसका शौहर उसकी जिम्मेदारी हमेशा के लिए उठा ले। अगर किसी को भी पता चल जाएगा कि वो एक बच्चे की माँ है तो उसके साथ कोई भी शादी नहीं करेगा। इसलिए मैं उसका बच्चा गिराना चाहती थी। मैंने अपनी सास को समझाया कि नायला का बच्चा गिराने की ज़रूरत नहीं है। मैं उसके बच्चे को अपनाऊंगी और उसको अपनी औलाद की तरह ही पालूंगी। उसको कभी भी ये महसूस नहीं होने दूंगी कि मैं उसकी सगी माँ नहीं हूँ। और नायला की फिक्र करने की आपको भी कोई ज़रूरत नहीं है। मैं नायला का हमेशा ख्याल रखूंगी। अगर उसके नसीब में कोई ऐसा लड़का होगा जो उसकी इस हालत के बाद कि वो दिमागी कमज़ोर है उसको अपनाएगा तो उसको नायला की पहली शादी से भी कोई एतराज़ नहीं होगा, क्योंकि दुनिया में काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हैं जिनमें अभी इंसानियत बाकी है। जिस तरह आपने मुझे बताया था कि पहले जहाँ पर नायला का रिश्ता किया था उन लोगों ने सिर्फ जहेज के लालच में नायला से शादी की थी। आपको वहाँ पर नायला की शादी करनी ही नहीं चाहिए थी। जिनको सिर्फ जहेज से मतलब था वो नायला का क्या ख्याल रख सकते थे? ये बात आपको पहले ही सोच लेनी चाहिए थी, क्योंकि आपकी बेटी वाकई दिमागी माजूर है। नायला क्योंकि 4 महीने उम्मीद से थी तो ये बाकी के 5 महीने मैंने नायला का दिलो जान से ख्याल रखा। मैंने उसकी पसंद के खाने बनाए क्योंकि मुझे मालूम था कि जो औरतें उम्मीद से होती हैं उनका लजीज खाने खाने को बहुत दिल करता है। इसीलिए मैं घर में वही चीज़ बनाती थी जो नायला चाहती थी। अब मेरी सास का रवैया भी मुझसे काफ़ी अच्छा रहता था। वो हमेशा मुझे कहती थी कि तुम मुझे नायला की तरह ही अजीज़ हो। जिस तरह नायला मेरी बेटी है तुम भी मेरी बेटी ही हो, बल्कि बेटी से भी बढ़कर हो। जब नायला का बच्चा हुआ तो मैंने उसे हमेशा के लिए अपने पास ही रख लिया, क्योंकि अब उस बच्चे की माँ नायला नहीं बल्कि मैं थी। मैं उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी क्योंकि वो मुझे अपनी औलाद की तरह ही प्यारा था। मैं बच्चे के साथ साथ नायला का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थी क्योंकि नायला को भी मेरे ख्याल की काफ़ी ज़रूरत थी। मेरी सास अब बिल्कुल बेफिक्र हो चुकी थी। वो मुझे कहती थी कि अल्लाह पाक तुम्हारी जैसी बहू हर किसी को दे। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती थी जब मेरी सास मुझे कहती थी कि ज़रूर तुम मेरी किसी नेकी का सिला हो जो अल्लाह पाक ने तुम्हारी सूरत में मुझे दिया है। अब हमारे घर का माहौल काफ़ी अच्छा हो गया था और घर में बच्चे के आने से काफ़ी रौनक भी हो गई थी। हमारा घर अब हमेशा खिलखिलाता था।